बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं सूबाई दारुल-हुकूमत में सूरज के जलवे गर्मी की शिद्दत में इजाफा होने लगा है। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 25 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 158 तक जा पहुंचा। मज़ीद जान लेते हैं जैन अली से। जैन, बताइएगा। जी बिल्कुल, लाहौर के दर्जा हरारत में जो है वो इजाफ़ा देखने में आ रहा है, जबकि आज जो है वो पारा 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है वो जाने का इम्कान है। जबकि शहर लाहौर में जो है वो इस वक्त सूरज जो है वो सवा नेज़े पर मौजूद है और सुबह सवेरे ही है अपनी जो तपिश है वो महसूस करवा रहा है। जबकि दूसरी तरफ इस वक्त शहर में जो है वो हवाएं चलने का सिलसिला भी जो है वो जारी है। 5 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से हवा चलने का सिलसिला जारी है, लेकिन ताहाल इस हवा के बायस भी जो है वो सूरज की तपिश जो है वो अभी तक ख़त्म जो है वो नहीं हो सकी। गर्मी जो है वो उसकी शिद्दत में इजाफा होता चला जा रहा है। अगर बात करी जाए खसूसी तौर पर दर्जा हरारत की, तो आज शहर लाहौर का कम अज़ कम दर्जा हरारत 25 डिग्री जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। जबकि इस वक्त भी लाहौर का जो दर्जा हरारत है वो 26 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जा रहा है। जबकि हवा में जो नमी का तनासुब है वो 39% तक रिकॉर्ड किया गया है। जबकि महकमे मौसमियात के अदाद शुमार के मुताबिक इस वक्त लाहौर में 5 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से हवा चलने का सिलसिला भी जारी है, जो सूरज की जो तपिश है उसको कम नहीं कर सकी। जबकि अगर बात कर ली जाए दूसरी तरफ फ़िज़ाई आलूदगी, तो लाहौर का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है उसमें भी जो है वो दर्जा हरारत के साथ साथ इजाफा देखने में आ रहा है। आज जो है वो लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 158 तक रिकॉर्ड किया जा रहा है। जी बहुत शुक्रिया जैन। गजा के मासूम बच्चों पर इसराइली मुजालिम के खिलाफ कारोबारी बरादरी एक पेज पर जमात इस्लामी की शटर डाउन कॉल की ताजिर तंजीमों की भरपूर हमायत। मरकजी गला मंडी, अकबरी मंडी समेत होल सेल मार्केट बंद, तिजारती और कारोबारी सरगर्मियां भी मुअत्तल रही। रिपोर्ट कर रहे हैं अब्दुल कादिर। गजा के साथ इजहार यकजहती, लाहौर की कारोबारी सरगर्मियां मुअत्तल रहीं। शटर डाउन की कॉल पर मार्केट्स और बाजार बंद रहे। बादामी बाग मार्केट और मुल्हिका मार्केट भी बंद रहीं। पास पीड़ा पंजाब के आबिद हमीद की हिदायत पर बंद रहीं। शहर को दालें, चावल, घी और गला सप्लाई करने वाली अकबरी मंडी भी बंद रही। अजहर इकबाल ईवान की हिमायत से बंद रही। हाल रोड और मुल्हिका मार्केट सदर बाबर महमूद की हिदायत पर बंद की गयी। माल रोड, बीडन रोड सदर सुहेल महमूद की कॉल पर बंद रही। सदर अंजुमन ताजरान, अनारकली बाजार आसिम महमूद की हिदायत पर बंद रही। बानो बाजार, पेरिस मार्केट, धनी राम रोड समेत मुल्हिका बाजार भी बंद रहे। अंदरूने लाहौर आजम क्लॉथ मार्केट, सलकुरा रोड की 26 मुख्तलिफ मार्केट्स, शाह आलम बाजार की तमाम मार्केट्स, ब्रांडेड रोड, मैक्लोर रोड मोटरसाइकिल मार्केट भी बंद रही। आबिद मार्केट, लिटन रोड रिक्शा मार्केट, नीला गुम्बद साइकिल मार्केट, निस्बत रोड कैमरा मार्केट, शू मार्केट, रावी रोड, लोहा मार्केट, डंडा बाजार, जेल रोड कार डीलर्स ने भी शटर डाउन किया। दिल मोहम्मद रोड, रहमान गलियां, रेलवे रोड, अड्डा क्राउन, उर्दू बाजार, गणपत रोड पेपर मार्केट भी बंद रही। ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान, नई मीर ग्रुप, रेडीमेड गारमेंट्स एसोसिएशन, अंजुमन ताजरान, कायदे आजम ग्रुप, मरकजी तंजीमें ताजरान पाकिस्तान समेत दीगर ताजिर तंजीमों ने भी शटर डाउन की मुकम्मल हमायत की। अमीन जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं इसराइली मुजालिम के खिलाफ पूरे मुल्क में ज़बरदस्त हड़ताल की गई। सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करके भारत ने जंग का ऐलान कर दिया है। आज ग्वादर से कराची तक पूरी कौम मुत्तहिद है। रिपोर्ट कर रहे हैं अब्दुल रहमान। जमात इस्लामी की कॉल पर फलस्तीन पर इसराइली जारियत के खिलाफ मुल्क गिर हड़ताल की कामयाबी पर अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने मंसूरा लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, पूरे मुल्क में इसराइली मुजालिम के खिलाफ जबरदस्त हड़ताल की गई है। गवादर से कराची तक पूरी कौम मुत्तहिद है। पूरे मुल्क में एक ज़बरदस्त हड़ताल की जा रही है और हड़ताल की कॉल इसराइल जो मजालिम कर रहा है गज़ा पर, फ़लस्तीन पर। गज़ा का मामला हमारे ईमान का मामला है। वो बैतुल मक़दस की आज़ादी की जंग है जो फ़लस्तीनी लड़ रहे हैं और अपने खून से पूरी उम्मत की तरफ से जिहाद कर रहे हैं। भारतीय जारियत के खिलाफ बात करते हुए हाफिज नईमुर रहमान का कहना था, भारत का झूठा प्रोपेगेंडा दुनिया के सामने बेनकाब हो चुका है। सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल करके अमलन जंग का ऐलान कर दिया गया है। भारत ने अमलन एक तरह से जंग का ऐलान किया है, पानियों को रोक कर और सिंध तास मुआहिदे को मुअत्तल करके और मुख्तलिफ इक़दामात करके। ऐसी सूरत हाल में इस बात की शदीद ज़रूरत है कि पूरी कौम मुत्तहिद होकर
ان جارحیتوں کا جواب دے۔ امیر جماعت اسلامی کا مزید کہنا تھا ہم 16 مئی کو ایبٹ آباد اور 18 مئی کو مالاکنڈ میں ملین مارچ کریں گے۔ پریس کانفرنس کے دوران نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ، سیکرٹری جنرل امیر العظیم، سیکرٹری اطلاعات شکیل احمد ترابی اور ڈائریکٹر سوشل میڈیا سلمان شیخ بھی حافظ نعیم الرحمان کے ہمراہ تھے۔ کیمرہ مین عدنان کے ساتھ عبد الرحمان، لاہور نیوز۔ جماعت اسلامی کا فلسطینی مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے فلیگ مارچ۔ امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری نے مارچ کی قیادت کی۔ شہری موٹر سائیکلوں پر فلسطینی پرچم اٹھا کر مارچ میں شریک ہوئے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری کی قیادت میں فلسطین کے مظلوم مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے فلیگ مارچ کیا گیا۔ مارچ میں موٹر سائیکل سواروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ فلسطینی پرچم لہراتے ہوئے یکجہتی کا مظاہرہ کیا گیا۔ ریلی ایم اے او کالج سے شروع ہو کر اردو بازار، گورنمنٹ کالج، مال روڈ، سیکریٹریٹ، مینار پاکستان، بادامی باغ، اکبری گیٹ اور شاہ عالم مارکیٹ سے ہوتی ہوئی اختتام پذیر ہوئی۔ ضیاء الدین انصاری نے کہا کہ ہڑتال اور ریلی کا مقصد فلسطین کے نہتے مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کے خلاف آواز بلند کرنا اور دنیا کو فلسطین کی صورتحال سے آگاہ کرنا ہے۔ ضیاء الدین انصاری کا کہنا تھا کہ اگر بھارت نے پاکستان کو میلی آنکھ سے دیکھا تو جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ پرامن پاکستان کے فروغ کے لیے قومی یکجہتی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ مقررین نے فلسطین اور غزہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا، دفاع پاکستان، دہشت گردی کے خاتمے، مذہبی ہم آہنگی پر زور دیا۔ علماء کرام نے افواج پاکستان کے ساتھ بھرپور اظہار یکجہتی کیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں عمران اکبر۔ ڈویژنل انتظامیہ لاہور کی جانب سے قومی یکجہتی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ صدارت مولانا عبدالخبیر آزاد نے کی۔ دفاع پاکستان اور دہشت گردی کے خاتمے، مذہبی ہم آہنگی، پرامن پاکستان اور پیغام پاکستان کے عنوان سے کانفرنس میں تمام مکاتب کے علماء کرام نے شرکت کی۔ مولانا عبدالخبیر آزاد کا کہنا تھا کہ اگر دشمن نے کسی جارحیت کو مسلط کرنے کی کوشش کی تو بھرپور مزاحمت کریں گے۔ ہم یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی بھی جارحیت کو پاکستان پر مسلط کرنے کی کوشش کی تو ہم لا الہ الا اللہ والے ہیں، ہم شہادتوں سے گھبرانے والے نہیں ہیں، گھبرانے والے تم ہو۔ کوئی آنکھ میلی جو ہے پاکستان کی طرف دیکھ نہیں سکتی جب ہم سب متحد ہوں گے۔ علماء کرام نے فلسطین میں ہونے والے مظالم و چنگیزیت پر اسرائیل کی جانب سے ڈھائے جانے والے مظالم کی مذمت کی۔ کانفرنس میں ڈی آئی جی آپریشنز لاہور فیصل کامران، علامہ رشید ترابی، پیر عثمان نوری، مفتی عاشق حسین، حافظ قاسم رضا نقوی، شکیل الرحمان ناصر، قاسم علی قاسمی، عبدالستار نیازی، سید علی مہدی اور دیگر نے شرکت کی۔ کیمرہ مین عرفان کے ساتھ عمران اکبر، لاہور نیوز۔ صدر مرکزی تنظیم تاجران کاشف چودھری کا کہنا ہے کہ لاہور تا کراچی تک مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال پورا پاکستان نے اہل فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ صدر انجمن تاجران لاہور حاجی طارق فیروز کہتے ہیں کہ اسلامی ممالک اسرائیل کا مکمل بائیکاٹ کریں۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ عابد مارکیٹ میں صدر مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کاشف چودھری کی پریس کانفرنس۔ کہتے ہیں کہ لاہور تا کراچی شٹر ڈاؤن ہڑتال پورا پاکستان اہل فلسطین کے ساتھ یکجہتی کر رہا ہے۔ حکمران صہیونی مصنوعات کی درآمد اور خرید و فروخت پر پابندی لگائیں، پاکستان غزہ کے غذائی محاصرے کو توڑنے کے لیے اقدامات کرے، او آئی سی کا ہنگامی اجلاس بلائے، پاکستانی اشیاء کو فروغ دینے کے لیے میرا برانڈ پاکستان متعارف کرانے جا رہے ہیں۔ الحمدللہ آج اسرائیل کے مظالم کے خلاف اہل فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اور امریکہ کی سرپرستی کے اندر اسرائیل اور ہندوستان کی جارحیت کے خلاف خیبر سے کراچی اور گوادر سے چترال تک پورا پاکستان مکمل طور پر شٹر ڈاؤن ہے۔ صدر انجمن تاجران لاہور حاجی طارق فیروز نے کہا کہ لاہور کی ساری مارکیٹس فلسطینیوں پر مظالم کے خلاف بطور احتجاج بند ہیں۔ اسلامی ممالک اکٹھے ہوں اور اسرائیل کا مکمل بائیکاٹ کریں۔ ہم لوگوں کو چاہیے کہ یہ اسلامی ملک اکٹھے ہو، یہ 57 ملک ہے، اگر یکجہتی میں ہو تو آپ ان کا بائیکاٹ کریں، خاص کر ان کی پروڈکٹ کا جو کہ ہم امپورٹ کرتے ہیں اس کو بالکل ختم کر دیں۔ میکڈونلڈ ہوا، KFC ہوا، جتنے بھی ان کی پروڈکٹ ہے، ریڈو ہے، یہ جتنے ان کے برانڈ ہے، یہ پاکستانی قوم ایک پلیٹ فارم پر کھڑی ہو جائے اور یہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ مارکیٹوں میں یہ پمپر تقسیم کریں گے کہ ان کا یہودی ایجنٹوں کا اور یہودیوں کا بائیکاٹ کیا جائے۔ پریس کانفرنس کے دوران تاجر رہنماؤں نے شٹر ڈاؤن ہڑتال کو کامیاب بنانے پر شہر کی کاروباری برادری کا شکریہ ادا کیا۔ کیمرہ مین بلال احمد کے ساتھ عبد القادر، لاہور نیوز۔